बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब यजीद का लश्कर यजीदियों के दरबार में पहुंचा तो इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला के सर मुबारक यजीद के सामने एक थाली में रखा गया। तो यजीद ने सर अनवर की तरफ ध्यान देते हुए कहा, हुसैन वल्लाह, अगर तुम्हारा मामला मेरे हाथ में पड़ता, अगर तुम मेरी बेत कर लेते तो मैं तुमको कत्ल ना करता। फिर यजीद पलीत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के लबों और दांतों को छड़ी लगाने लगा। तो वहाँ मौजूद रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हजरत अबू बरजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, यजीद, तुम अपनी छड़ी हुसैन के दांतों और लबों को लगा रहे हो, जिनको रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चूसा करते थे। सुन लो, क़यामत के दिन तुम्हारा हसर इब्ने जियाद के साथ होगा और हुसैन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। यह कहकर वह दरबार से उठे और चल दिए। यजीद ने एक सहाबी रसूल हजरत नुमान बिन बासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने पास बुलाया और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा के अहलो अयाल को मदीना पहुँचाने की जिम्मेदारी दी। और फिर यजीद ने अपने दामन से हजरत इमाम रजी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल का दाग अपने दामन से हटाने के लिए हजरत जैनुल आबिदीन से अकेले में मिलकर ढोंग करने लगा और कहा, अगर आपके वालिद और मेरी मुलाकात डायरेक्ट हो जाती तो वह जो कुछ फरमाते मैं मान लेता और उनको कत्ल ना करता। अब आप मदीना तशरीफ ले जाइए। जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो अहलो अयाल मदीना मुनव्वर पहुँचे तो मदीना तैयबा के लोगों को करबला के वाक़या की खबर पहले ही पहुँच चुकी थी। जब यह लूटा हुआ काफिला शहर में दाखिल हुआ तो सारे मदीने वाले हजरत मोहम्मद बिन हनफी या उम्मुल मोमिना हजरत अम्मे सलमा और ख़ानदान की दूसरी औरतें सब रोती ही निकल पड़ी। अब काफिला सीधे हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुक़द्दस पर हाजिर हुआ। हजरत जैनुल आबिदीन रजी अल्लाह ताला अन्हु सब्र किए हुए थे, खामोश थे। जैसे ही उनकी नज़र कब्र अनवर पर पड़ी और अभी इतना ही कहा था, दादा जान अपने नवासे का सलाम कबूल फरमाइए। अब उनका सब्र टूट गया और वह इस तरह दर्द के साथ रोए और हालात बयान करना शुरू किया कि कोहराम बर्पा हो गया और क़यामत का नमूना कायम हो गया। सैयद सोहदा हज़रत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा का सर अनवर कहाँ दफन किया गया, इसमें इत्तिलाक है। मशहूर यह है कि आपके अहलो हयाल के साथ ही यजीद ने आपके सर मुबारक को मदीना तैयबा रवाना किया, जो सैयद हजरत फ़ातिमा ज़हरा या हजरत इमाम हसन मुज्जता रजी अल्लाह ताला अन्हा के पहलू में दफन किया गया। दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत के बाद यजीद पलीद बिल्कुल बेलगाम हो गया और फिर हर तरह की बुराइयों का बाजार गर्म हो गया। जना, लबात, हराम खारी, भाई बहन का निकाह, सूद और शराब वगैरह खुलेआम शुरू हो गया और नमाजों की पाबंदी उठ गई। फिर यजीद की शैतानियत यहाँ तक पहुँची कि 63 हिजरी में मुस्लिम बिन उकबा को 12 या 200 हज लश्कर के साथ मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज्जम पर हमला करने के साथ अपनी सेना को भेजा। उस बदबख्त लश्कर ने मदीना मुनव्वरा में वह तूफ़ान बर्फा किया कि लोगों पर तरह तरह के जुल्म ढाए, लोगों के घरों को लूट लिया, कत्ले गारत किया, 700 सहाबों को बेगुनाह शहीद किया और ताबीन वगैरह मिलाकर पूरे 10,000 से ज़्यादा शहीद किया। लड़कों को कैद कर लिया और यहाँ तक जुल्म किया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़े मुक़द्दस की सख्त बहरूमती की, मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे, उनकी लीद और पेशाब मिंबर अतहर पर पड़े। 3 रोज़ तक मस्जिद नबवी में लोग नमाज ना पढ़ सके। उन जालिमों ने मदीना मुनव्वर के बाद मक्का मजमा पर भी हमला किया। पत्थर फेंकने की मशीन को अबू कबास पहाड़ पर ले जाकर पत्थर बरसाना शुरू किया। इस पथराव से हरम शरीफ का मुबारक आंगन पत्थरों से भर गया और मस्जिद हराम के पिलर टूट गए, काबा शरीफ की दीवारें टूट गई और छत गिर गई। पत्थर बरसाने के साथ जालिमों ने आग के गोले भी फेंके, जिससे खाना काबा में आग लग गई, उसका गिलाफ जल गया और वह दुम्बा जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के फिदा में कुर्बान किया गया था
اس کی سیخ تبرک کے طور پر کعبہ شریف میں محفوظ تھی، وہ بھی جل گئی۔ حرم شریف کے لوگوں کا گھر سے نکلنا دشوار تھا۔ تقریباً 2 مہینے تک وہ سخت مصیبت میں مبتلا رہے۔ یہاں یزیدی فوج کعبہ شریف کی بے حرمتی میں لگی ہوئی تھی۔ ادھر یزید 5 ربیع اول 64 ہجری کو 49 سال کی عمر میں ہلاک ہو گئے۔ اب یزید کے مرنے کی خبر آئی تو مکہ والے یزیدی فوج پر ٹوٹ پڑے اور پھر یزیدی فوج بھاگ گئی۔ یزید کی موت کیسے ہوئی، اس کی 2 وجہ بتائی جاتی ہے۔ ایک وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ یزید شرابی تھا، وہ بہت شراب پیتا تھا، جس کی وجہ سے وہ ایک بیماری میں مبتلا ہو گیا اور پیٹ درد اور آنتوں کے سکڑنے کی تکلیف سے تڑپتا رہا۔ یعنی جس طرح مچھلی پانی کے لیے تڑپتی ہے، یزید بھی اسی طرح تڑپتا رہا۔ موت سے کچھ دن پہلے یزید کی آنتیں سڑ گئی اور اس میں کیڑے پڑ گئے۔ وہاں کے حکیم پریشان ہونے لگے تھے کہ یہ کیسے بدترین بیماری ہے کہ تمہارا پیٹ اندر سے ختم ہو رہا ہے، جل رہا ہے۔ یزید تکلیف کی شدت سے چیختا تھا۔ پانی کا قطرہ حلق سے نیچے اترنے کے بعد کانٹے کی طرح چبھتا تھا۔ اس تکلیف سے وہ اپنا سر پیٹتا رہتا تھا۔ اس کے محل کے لوگ یزید کو اس حالت میں دیکھ کر یہی کہتے تھے، یہ عجاب حسین ابن علی کو پیاسا رکھنے کی بدولت ہے۔ عزیز قہر الہی کی مار تھی، پانی کے بغیر بھی تڑپتا تھا اور پانی پی کر بھی چیختا تھا۔ یزید کو جب اپنی موت کا اندیشہ ہونے لگا تو اس نے اپنے بیٹے معاویہ بن جعید کو بلایا اور سلطنت کے بارے میں کچھ کہنے ہی چاہا تھا کہ بے ساختہ بیٹے کے منہ سے چیخ نکلی اور باپ کی پیشکش کو ٹھکرا دیا، اور اس نے کہا، جس تاج و تخت پر آل رسول کے خون کے دبے ہیں، میں اسے ہرگز قبول نہیں کر سکتا۔ خدا مجھے اس منحوس سلطنت کی وراثت سے ہمیشہ محروم رکھے جس کی بنیاد نواسہ رسول کے خون پر رکھی گئی ہے۔ یزید اپنے بیٹے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر تڑپ گیا اور شدت رنج و غم میں ڈوبا رہا۔ معاویہ اگرچہ یزید کا بیٹا تھا مگر نیک و صالح تھا اور باپ کے برے کاموں سے نفرت کرتا تھا۔ موت کے کچھ دن پہلے یزید کی آنسوں میں کیڑے پڑ گئے اور بدبو آنے لگی۔ یزید سے اتنی گندی بدبو آتی تھی کہ کوئی بھی اس کے پاس نہیں جاتا تھا۔ یزید کو بہت قیمتی اور کئی قسم کے عطر بھی لگائے جاتے، پھر بھی اس سے بدبو نہیں جاتی تھی۔ اگر کوئی حکیم بھی اس کے پاس آتا تو وہ بھی اپنی ناک اور منہ باندھ کر آتا تھا۔ یزید کا پیٹ کیڑوں کی گجا بنتا جا رہا تھا، تکلیف کی شدت سے چیختا تھا۔ پانی کا قطرہ حلق سے نیچے اترنے کے بعد کانٹوں کی طرح چبھنے لگتا تھا۔ عجیب قہر الہی کی مار تھی، پانی کے بغیر بھی تڑپتا تھا اور پانی پی کر بھی تڑپتا تھا اور چیختا تھا۔ آخر میں اسی درد کی شدت سے تڑپ تڑپ کر اس کی جان نکل گئی اور اس کی لاش میں ایسی بھیانک بدبو آنے لگی تھی کہ اس کے قریب بھی جانا مشکل ہو گیا تھا۔ جیسے تیسے اس کی لاش کو سپرد خاک کیا گیا۔ یزید کی موت کی ایک یہ بھی وجہ بتائی جاتی ہے کہ یزید کو شیروں کے شکار کا بہت شوق تھا۔ مرتبہ یزید جب شکار کرنے کے لیے جنگل گیا تب اس کی نظر ایک عیسائی لڑکی پر پڑی۔ وہ لڑکی بہت خوبصورت تھی۔ یزید اس لڑکی کا عاشق ہو گیا۔ یزید دوسرے دن بھی وہاں گیا اور تیسرے دن بھی وہاں گیا۔ اسی طرح کرتے کرتے وہ اس کے گھر تک پہنچ گیا۔ یزید نے اس عیسائی لڑکی سے کہا، میں امیر شام ہوں، اس وقت میری حکومت چل رہی ہے۔ عیسائی لڑکی نے سنا تھا کہ اس وقت جس کی حکومت چل رہی ہے اسی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون کروا دیا تھا۔ لڑکی سمجھ گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر لڑکی نے یزید سے کہا، تم ہی ہو جسے امیر شام کہا جاتا ہے؟ تو یزید نے کہا، ہاں میں ہی امیر شام ہوں۔ پھر اس لڑکی نے پوچھا، تمہارا ہی نام یزید ابن معاویہ ہے؟ یزید نے کہا، ہاں میرا نام ہی یزید ہے۔ لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، تم اپنے ساتھ مجھے محل لے چلو، میں چلنے کو تیار ہوں۔ لڑکی نے یزید سے کہا، لیکن ایک شرط ہے، تم مجھے کل لینے آؤ، میں چلنے کی تیاری کر لیتی ہوں۔ یزید دوسرے دن شکار کرنے کے لیے روانہ ہو جاتا ہے اور وہ لڑکی بھی آ جاتی ہے۔ یزید لڑکی سے ملاقات کرتا ہے۔ لڑکی اپنے پاس ایک خنجر چھپا لیتی ہے اور یزید کے پیچھے گھوڑے پر بیٹھ جاتی ہے۔ جب یزید بات کرتا ہے آگے بڑھتے ہوئے تو لڑکی نے بڑی ہی پھرتی سے خنجر نکالا اور خنجر نکالنے کے بعد یزید کی پیٹھ میں خنجر مار دیا۔ خنجر کا لگنا تھا کہ یزید گھوڑے سے نیچے گر گیا۔ پھر اس لڑکی نے دوبارہ پھرتی سے یزید کے خنجر مارا۔ یزید سنبھل نہ سکا
और उस लड़की ने यजीद के ऊपर कई सारे वार करके यजीद को वहीं पर काट कर रख दिया और वो लड़की वहां से चली गई। यजीद की लाश कई दिनों तक वहां पड़ी रही। यजीद के साथी काफ़ी दिनों के बाद तलाश करते हुए गए तो उसी रास्ते पर देखा कि यजीद का जिस्म वहीं कटा हुआ पड़ा है। यजीद के साथी उसकी सड़ी हुई लाश को उठाकर लाए और एक गड्ढा खोदकर उसको वहीं पर दफन कर दिया। और आज भी जहां यजीद की कब्र बताई जाती है वहां शीशा लगाने की फैक्ट्री बना दी गई है और उसकी कब्र का कहीं भी पता नहीं। अल्लाह का कितना बड़ा अजाब यजीद पलीद के ऊपर हो रहा है कि यजीद पलीद की कब्र का नामो निशान तक न रहा। और इमाम हुसैन के रोज़ा मुबारक को देखिए किस तरह चमक रहा है। इमाम हुसैन का रोज़ा कल भी चमक रहा था, आज भी चमक रहा है और इंशाअल्लाह ताला क़यामत तक चमकता रहेगा। यजीद डूब गया शाम के अंधेरों में, हुसैन चमके हैं दुनिया में रोशनी की तरह। तो मेरे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको पता चल गया होगा कि यजीद पलीद की मौत कब और किस तरह हुई। फ़िलहाल हम मिलेंगे अगली वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम।